अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने वो कर दिखाया जिसका डर था। अमरीकी सदर की इंतजामिया ने 43 ममालिक पर सफरी पाबंदियों की तजावीज़ तैयार कर ली। 43 ममालिक को सफरी पाबंदियों की किन किन कैटेगरी में शामिल किया गया है? अमरीका की नई सफरी पाबंदियों की जद में कौन कौन से ममालिक आएंगे? क्या दुनिया के 43 ममालिक के शहरियों के लिए अमरीका जाना एक अधूरा ख्वाब बनकर रह जाएगा? ये अब भी कोई गुंजाइश बाकी है। इस व्लॉग में तमाम अपडेट्स आपके साथ शेयर करेंगे। आप देख रहे हैं 92 न्यूज़ डिजिटल और मैं हूं सबा चौधरी। व्यूअर्स, अमरीका सदर ट्रंप की मुजव्वज़ा नई सफरी पाबंदियों की फहरिस्त 43 ममालिक को हदफ बनाती है। ट्रंप इंतजामिया के अंदर गर्दिश करने वाले एक मुसव्वदे में 3 कैटेगरीज के ममालिक की फहरिस्त शामिल है, जिनके शहरियों को अमरीका में दाखिले पर पाबंदियों का सामना करना पड़ सकता है, और इस फहरिस्त को रेड, ऑरेंज और येलो कलर की कैटेगरी में तकसीम किया गया है। ट्रंप इंतजामिया नए अमरीकी सफरी पाबंदी के तहत 43 ममालिक के शहरियों को निशाना बनाने पर गौर कर रही है, जो सदर ट्रंप की पहली मुद्दत के दौरान आयद करदा पाबंदियों से ज़्यादा वसी होगा। मुतल्लिका एहलकारों के मुताबिक सफारती और सिक्योरिटी एहलकारों की तरफ से तैयार करदा सिफारिशात की फहरिस्त में 11 ममालिक को सुर्ख कैटेगरी में शामिल किया गया है, जिनके शहरियों को अमरीका में दाखिले से मुकम्मल तौर पर रोका जाएगा। अमरीकी हुक्काम के मुताबिक ये ममालिक अफगानिस्तान, भूटान, क्यूबा, ईरान, लीबिया, शुमाली कोरिया, सोमालिया, सूडान, शाम, वेनेजुएला और यमन है। एक अंदरूनी तजवीज़ में ट्रंप इंतजामिया ने दर्ज झेल ममालिक की फहरिस्त तैयार की है, जिनके शहरियों को अमरीका में दाखिले पर पाबंदियों का सामना करना पड़ सकता है। कुछ ममालिक किसी भी हतमी हुक्मनामे में तब्दील हो सकते हैं। एहलकारों ने अंदरूनी मुज़ाकरात पर बात करने की शर्त पर अपनी शनाख्त को जाहिर ना करने की शर्त पर गुफ्तगू करते हुए खबरदार किया है कि ये फहरिस्त कई हफ्ते कबल अमरीकी महकमा खारजा की तरफ से तैयार की गई थी, और जब ये वाइट हाउस तक पहुंचेगी तब तब्दीलियों के इम्कानात हैं। महकमा खारजा के सफारत खानों और इलाकाई दफातर के एहलकारों, दीगर महकमों और इंटेलिजेंस एजेंसीज के सिक्योरिटी माहिरीन ने इस मुसव्वदे का बगौर जायज़ा लिया है। वो ये तबसरा फराहम कर रहे हैं कि आया ख़ास ममालिक में नुकसानात की तफसीलात दुरुस्त हैं, या अगर कुछ शामिल करने पर दोबारा गौर करने के लिए पॉलिसी वजूहात हैं, जैसा कि किसी दूसरे तरजीही शोबे में ताउन के ख़तरे को ना उठाना। अमरीकी अखबार के मुताबिक ट्रंप इंतजामिया की नई सफरी पाबंदियों के तजवीज़ करदा मुसव्वदे में 10 ममालिक की एक ऑरेंज फहरिस्त भी शामिल थी, जिनके लिए सफ़र पर पाबंदियां आयद की जाएंगी, लेकिन इन ममालिक के शहरियों को मुकम्मल तौर पर रोका नहीं जाएगा। ऑरेंज लिस्ट में शामिल ममालिक के शहरियों के इमिग्रेंट और सयाहती वीज़े महदूद किए जाएंगे। अमरीकी अखबार के मुताबिक ऑरेंज लिस्ट में शामिल ममालिक के कारोबारी मुसाफिरों को कुछ शराइत के साथ अमरीका में दाखिले की इजाज़त दी जा सकती है। इस फहरिस्त में शामिल शहरियों को वीज़ा हासिल करने के लिए लाजमी तौर पर ज़ाती तौर पर इंटरव्यू देना होगा। ऑरेंज लिस्ट में रूस, एरिट्रिया, हेटी, लाओस, म्यांमार, पाकिस्तान, रूस, सयाह नीले, जनूबी सूडान और तुर्कमानिस्तान शामिल हैं। जब अमरीकी सदर ने 20 जनवरी को अपना ओहदा संभाला था, तो डोनाल्ड ट्रंप ने एक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर जारी किया, जिसमें महकमा खारजा को इन ममालिक की निशानदही करने का कहा, जिनके लिए जांच पड़ताल और स्क्रीनिंग की मालूमात इतनी नाकिस हैं कि इन ममालिक के शहरियों के दाखिले के जुज़वी या मुकम्मल मुअत्तली की ज़रूरत है। अमरीकी सदर ने महकमा खारजा को इस फहरिस्त के साथ वाइट हाउस के लिए एक रिपोर्ट मुकम्मल करने के लिए 60 दिन दिए थे, जिसका मतलब यह है कि रिपोर्ट अगले हफ्ते तक मुकम्मल हो जाएगी और वाइट हाउस में अमरीकी महकमा खारजा की जानिब से सदर ट्रंप की मेज़ की जीनत बनेगी। अमरीकी महकमा खारजा का कौंसलर अमूर इस रिपोर्ट की तैयारी में पेश रहा। इस ऑर्डर में कहा गया है कि इंसाफ और दाखिली सलामती के महकमे और कौमी इंटेलिजेंस के डायरेक्टर के दफ्तर को इस कोशिश में मदद फराहम करनी होगी। कई एजेंसियों के तर्जुमानों ने तबसरा करने से इनकार कर दिया या तबसरे की दरख्वास्त पर जवाब नहीं दिया, लेकिन महकमा खारजा ने पहले कहा कि वो सदर ट्रंप के हुक्म की तामील कर रहा है, और ये कि हमारी कौम और इसके शहरियों की हिफाजत के लिए कौमी सलामती और अवामी तहफ़्फ़ुज़ के आला मेयारात को बरकरार रखने के लिए निहायत ज़रूरी है। हमारे वीज़ा के अमल के लिए भी बहुत ज़रूरी है, जबकि हुकाम ने दाखिली मुज़ाकरात पर ख़ास तौर पर गुफ्तगू करने से गुरेज़ किया। अफगानिस्तान, जो ट्रंप की पहली मुद्दत की सफरी पाबंदियों का हिस्सा नहीं था, लेकिन जब अमेरिका ने 2021 में अपनी फोर्सेस को वापस बुलाया तो अफगानिस्तान तालिबान के कब्जे में आ गया। लेकिन अब अफगानिस्तान मुमकिन तौर पर ट्रंप की दूसरी सदारती मुद्दत के दौरान सफरी पाबंदियों का हिस्सा होगा।
لیکن دوسرے ممالک جن کا بغور جائزہ لیا جا رہا ہے وہ غیر واضح رہے۔ ان ممالک کے بارے میں یہ بھی غیر واضح ہے کہ کیا موجودہ ویزا رکھنے والے افراد پابندی سے مستثنی ہوں گے۔ یہ بھی واضح نہیں کہ ان کے ویزے منسوخ کر دیے جائیں گے۔ انتظامیہ موجودہ گرین کارڈ رکھنے والوں کو مستثنی قرار دینے کا ارادہ رکھتی ہے جو پہلے ہی قانونی مستقل رہائش کے لیے منظور شدہ ہیں۔ ٹرمپ انتظامیہ نے پچھلے ہفتے کہا کہ اس نے ایک شامی نیاز سابق کولمبیا یونیورسٹی کے فارغ التحصیل طلباء محمود خلیل کا گرین کارڈ منسوخ کر دیا ہے کیونکہ انہوں نے غزہ میں اسرائیل کی جنگ کے خلاف نمایاں طور پر کیمپس میں مظاہرے کیے جنہیں حکومت نے اینٹی سیمیٹک کہتے ہوئے محمود خلیل کے خلاف قانونی جنگ کا آغاز کر دیا۔ ریڈ اور اورنج فہرست میں شامل کچھ ممالک کو ٹرمپ نے اپنی پہلی مدت کی سفری پابندیوں میں پابند کیا تھا، لیکن ڈرافٹ میں بہت سے ممالک نئے ہیں، کچھ میں ایسی خصوصیات مشترک ہیں جو پچھلی فہرستوں سے ملتی جلتی ہیں۔ عمومی طور پر کچھ ممالک مسلم اکثریتی یا دیگر غیر سفید، غریب اور کمزور یا بدعنوان حکومتوں کے حامل ہیں، لیکن کچھ دوسروں کو شامل کرنے کی وجہ فوری طور پر واضح نہیں تھی۔ مثال کے طور پر بھوٹان چھوٹا بدھ مت اور ہندو ملک ہے جو چین اور بھارت کے درمیان واقع ہے۔ اس کے شہریوں کا داخلہ ایک مطلق پابندی کے لیے تجویز کیا گیا۔ چین اور بھارت میں سے کوئی بھی کسی بھی مسودہ فہرست میں شامل نہیں تھا۔ روس سے سیاحوں کو سختی سے محدود کرنے کی تجویز ایک مختلف مسئلے کو جنم دیتی ہے۔ اگرچہ روسی حکومت بدعنوانی میں شہرت رکھتی ہے، ٹرمپ نے امریکی خارجہ پالیسی کو زیادہ روس دوست سمت میں تبدیل کرنے کی کوشش کی ہے۔ وینزویلا کو شامل کرنے کا فیصلہ بھی تعلقات کے ایک ابھرتے ہوئے ابھار کو خراب کر سکتا ہے جو ٹرمپ کی غیر قانونی تارکین وطن کے اخراج کی کوششوں کے لیے مفید رہا ہے۔ سفری پابندیوں کی تجویز میں 22 ممالک کی ایک یلو لسٹ بھی شامل ہے۔ اس یلو لسٹ میں شامل ممالک کے شہریوں کو تحفظات دور کرنے کے لیے 60 دن کا وقت دیا جائے گا۔ بصورت دیگر انہیں دوسری فہرستوں میں منتقل کیے جانے کے خطرے کا سامنا ہوگا۔ پیلی یعنی یلو ایسی خامیاں ممکنہ طور پر اس بات میں شامل ہو سکتی ہیں کہ امریکہ کے ساتھ آنے والے مسافروں کی معلومات کا اشتراک کرنے میں ناکامی، پاسپورٹس جاری کرنے کے لیے ناکافی حفاظتی طریقے یا پابندی والے ممالک کے لوگوں کو شہریت فروخت کرنا جو پابندی کے گرد ایک چھوٹا راستہ فراہم کر سکتا ہے۔ اس فہرست میں اہلکاروں کے مطابق انگولا، اینٹیگا اور باربودا، بینی، برکینا فاسو، کمبوڈیا، کیمرون، کیپ ورڈی، چاڈ، کانگو، ڈومینیکا، ایکویٹوریل گینی، گیمبیا، لائبریا، ملاوی، مالی، موریتانیہ، سینٹ کٹس، نیویس، سینٹ لوشیا، ساؤ ٹومی اور پرنسپی، وانواتو اور زمبابوے شامل ہیں۔ ٹرمپ کی پہلی مدت کے دوران عدالتوں نے حکومت کو اس کی سفری پابندیاں نافذ کرنے سے روکا تھا، لیکن سپریم کورٹ نے آخرکار نئی پابندیوں کی اجازت دی جس نے 8 ممالک کے شہریوں پر پابندی عائد کی، جن میں سے 6 ممالک بنیادی طور پر مسلمان ملک تھے، لیکن بعد میں پابندیوں کی اس فہرست کو بھی تبدیل کر دیا گیا تھا۔ جنوری 2021 میں صدر بننے کے بعد بائیڈن نے ایک پروکلیمیشن جاری کیا جس میں بائیڈن نے ٹرمپ کی جانب سے عائد کردہ سفری پابندیوں کو ختم کیا تھا۔ بائیڈن نے ان سفری پابندیوں کو قومی ضمیر پر داغ اور امریکی لوگوں کو تمام عقائد کے لوگوں کا خیر مقدم کرنے کی طویل تاریخ کے ساتھ منافقت قرار دیا تھا، لیکن ایک بار پھر امریکی صدر ٹرمپ کا ایگزیکٹو آرڈر جنوری میں جاری کیا ہے جو نئی سفری پابندیوں کو پھر سے زندہ کرے گا تاکہ امریکی شہریوں کو ایسے غیر ملکیوں سے تحفظ فراہم کیا جا سکے جو دہشت گرد حملے کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں یا امریکہ کی قومی سلامتی کو خطرے میں ڈالنے، نفرت انگیز نظریات کا حمایتی ہونے یا پھر ہجرت کے قوانین کا استحصال کرنے کی کوشش کر رہے ہوں۔ تو ویورز، آپ امریکہ کی جانب سے تجویز کردہ نئی سفری پابندیوں اور اس کے نفاذ کے لیے کیا رائے رکھتے ہیں؟ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کریں۔ فی الوقت مجھے دیں اجازت، اللہ حافظ۔